अब सुनिए अल्लाह पाक क्या फरमाता है। ये वो सच जो कि खोल खोल के बार बार हमारी आंखों के सामने लाना चाहिए था, जिसको बार बार हमारे दिलो दिमाग और हमारी अंदर की जिंदगी पे सवार होना चाहिए था, हमारी हड्डियों के अंदर घुसा होना चाहिए था। सुनिए, आज दुनिया आपको कंडीशन करती है, ये कर लो, वो कर लो, ऐसे करो, वैसे करो, जिसको हम डिटेल पीछे डिस्कस कर चुके हैं। कंडीशनिंग कैसे होती है, हर चीज के साथ कंडीशनिंग मटेरियलिस्टिक करा दी गई। ये इमोशन ऐसे फुलफिल होगा, इसके लिए ये, इसके लिए ये सिस्टम डिजाइन करके दुनिया ने आपको दी है। देखिए अल्लाह पाक क्या कह रहा है, और मोस्टली लोग उसको फॉलो करते हैं। ठीक है, अब सुनिए अल्लाह पाक क्या कह रहा है। अल्लाह पाक सूरह अल-अनाम 116वीं आयत के अंदर फरमा रहा है, मैं क्या कहूं, मैं पढ़ती हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अल्लाह कह रहा है, और अगर तू जमीन में मौजूद लोगों की अक्सरियत का कहना मान ले, यानी जो मोसी लोग करते हैं उनको फॉलो कर ले, उनका कहना मान ले, तो वो तुझे अल्लाह की राह से भटका देंगे। ये मैं कोई तफसीर नहीं कर रही, ना ही मैं किसी और की बात सुना रही, ये हमारे क्रिएटर अल्लाह सुब्हाना ताला कुरान पाक में फरमा रहा है। अगेन रिपीट करना चाहूंगी, अगर तू जमीन में मौजूद लोगों की अक्सरियत का कहना मान ले, तो वो तुझे अल्लाह की राह से भटका देंगे। ये अल्लाह पाक ने खुल कर कह दिया है। और आगे भी सुनिए, आगे अल्लाह फरमाता है, वो हक व यकीन की बजाय सिर्फ वहमो गुमान की पैरवी करते हैं और महज गलत कयास आराई और दरोह गोई करते रहते हैं। उनके बेस में ट्रूथ ही नहीं है, ट्रूथलेस बेस, हक व यकीन से दूर, सिर्फ वहमो गुमान की पैरवी करते हैं। एंड उसके आगे फिर मशवरे भी बनाते हैं, आगे पूरी प्लानिंग भी करते हैं, लेकिन उसका रिजल्ट क्या होता है, अल्लाह की राह से भटका देते हैं। एंड आज मोस्टली लोग किस चीज को फॉलो कर रहे हैं, कि ट्रेंड्स में क्या जा रहा है, कौन से लोग कैसे क्या क्या कर रहे हैं, मैं किधर जाऊं, मैं कौन सी चीज को लूं, मैं ये करूं, ये करूं, ये करूं या ये करूं, तो तमाम चीजें मोस्ट लोगों को पता भी नहीं है। अनकॉन्शियसली वो कंफर्मिस्ट की तरह जीते हैं, वो कंफर्म करते हैं, ये भी ये करता है, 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 फिर मैं भी ये करूंगा या मैं भी ये करूंगी। जी, तो ये बहुत से लोगों के साथ हो रहा है, जबकि अल्लाह क्या कह रहा है, वो तुझे अल्लाह की राह से भटका देंगे। ये किसने बताना था? और आज तो साइंटिफिक रिसर्चेस भरी पड़ी हैं, क्लासिक रिसर्चेस भी बहुत हुई हैं कंफर्मिस्ट होने के नताइज। और कितने लोग कैसे कंफर्मिस्ट हैं, ऐसे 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 कंफर्मिस्ट बन जाते हैं लोग, उन्हें ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज दे आर कंडीशन्ड। और जब उन लोगों को जिनकी कंडीशनिंग कर दी दुनिया ने, जब उनको ये कहा जाता है कि जब उन्हें दावत दी जाती है, कि दावत फ़िक्र दी जाती है, जब उन्हें कहा जाता है आप इस रास्ते की तरफ आए जो कि सही है, ठीक है, तब अल्लाह पाक अगेन कुरान पाक में फरमा रहे कि वो लोग क्या करते हैं या क्या कहते हैं। सुनिएगा, ज़रूर सुनिएगा। अल्लाह पाक सूरह अल-माइदा 5वीं सूरत 104वीं आयत, अल्लाह पाक फरमा रहा है, और जब उनसे कहा जाता है कि इस कुरान की तरफ आओ, यानी हक सच क्या बात है, ठीक है, कि इस कुरान की तरफ आओ जिसे अल्लाह ने नाजिल फरमाया है, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आओ। यानी कि जब उन्हें ये कहा जाता, उन्हें मैसेज दिया जाता, उन्हें बुलावा दिया जाता, उन्हें दावत दी जाती है, तो वो क्या कहते हैं, अब ये गौर से सुनिएगा। वो कहते हैं कि हमें तो बस वही तरीका काफी है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है, हमें तो वही तरीका काफी है जिस पे हमने अपने बाप दादा को पाया है। अब अल्लाह क्या कह रहा है, अगरचे उनके बाप दादा ना तो कुछ हकीकत कायम रखते हो, ना ही हिदायत पर। यस, पीछे भी तो बहुत से लोगों की कंडीशनिंग होती आई है गलत चीजों पे। उस दौर में अल्लाह कंडीशनिंग का बता रहा है कि वो लोग क्या कहते हैं कि हम तो वही करेंगे जो हमारे बाप दादा करते हैं, हम ऐसे क्यों छोड़ दें, हमारे बाप दादा। ये जनरेशनल भी बहुत चीज़ें चल रही हैं कंडीशनिंग में। बिल्कुल, हम तो वो हमारे लिए वही तरीका काफ़ी है जो हमारे बाप दादा करता है। हक सच के पैगाम को कहा जा रहा है, ठीक है, कि हमारे लिए वही तरीका काफ़ी है जो हमारे बाप दादा करता है। और अल्लाह क्या कह रहा है, अगरचे उनके बाप दादा ना तो कोई हकीकत का इल्म रखते हों और ना ही हिदायत करते।
یعنی کہ حکم ہے یہاں کنڈیشننگ کو بریک کیا جائے, اور جو نہیں کرتے وہ کہتے کیا آگے سے کہ نہیں ہم تو وہ کریں گے, جبکہ اللہ کیا کہہ رہا ہے, آپ نے بہتر جانی اور آپ نے سنی. اور آج بھی آپ کو اگر آپ کانشیسلی تھوڑا فلٹر لگائیں اپنی سوچ کے اوپر اور کانشیسلی ذرا صرف آبزرو کرنا شروع کریں, آپ کو لوگ نہیں بلکہ بہت سے ایسے لوگ ملیں گے جو صرف کنڈیشننگ پہ جیتے ہیں, جن کی کنڈیشننگ کرتی گئی کہ اسٹیمولس آیا آٹومیٹک رسپانس, اسٹیمولس آیا آٹومیٹک رسپانس, یہ چیزیں ایسی, یہ چیز ایسی, یہ چیز ایسی, یہ چیز ایسی, یہ چیز ایسے, ہارڈ اینڈ فاسٹ فارمولاز بنا کے ان کے اندر ٹھوک دیے گئے ہیں. کیوں ان کی کنڈیشننگ کر دی گئی ہے. یاد رکھیے گا, جہاں کنڈیشننگ نہیں ہوگی نا وہاں کویشچن ہوگا, وہاں فلٹرز ہوں گے. جہاں کنڈیشننگ نہیں ہوگی وہاں تھنکرز ہوں گے, اور تھنکرز ہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ پھر آگے ڈوئرز بنتے ہیں, اور ڈوئرز وہ آگے ہوتے ہیں جو کہ دنیا کے تخت کو پلٹ کے رکھ دیتے ہیں. لیکن اسی سے تو ان لوگوں کی موت ہوتی ہے, اسی سے تو ان لوگوں کی موت ہوتی ہے جو دنیا کو کلیپس کرنا چاہتے ہیں, اینڈ اسپیشلی مسلمانوں کو کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے انہیں بچپن سے ہی کنڈیشن کر دو, یہ ان کا ایجنڈا ہے. اور کس لیول پہ کنڈیشننگ ہو رہی ہے, آپ جو دیکھتے ہیں وہ ان کی طرف سے کنٹرول ہو. بہت سے لوگ جو دیکھتے ہیں وہ ان کی طرف سے کنٹرولڈ ہے, جو باتیں سنیں گے وہ کنٹرولڈ ہے, جو ایکسپیرینس کریں گے وہ کنٹرولڈ ہے. تو دین اتنے لیول پہ ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے, آپ کی سوچ بھی نہیں ہے. میں اپنی بات کر رہی ہوں, میں پرسنلی بچپن سے ہی میں الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے میں بیہیویئرل سائنٹسٹ اور بھی بہت سے لوگوں کے یعنی کہ جو ٹرو کوچز ہیں جنہوں نے دنیا کے اندر ڈفرینٹ جگہوں پہ کام کیا اور دنیا کے ہائی لیول پہ جا کے کام کیا اور لوگوں کے ساتھ کولیبریٹ کیا, کیونکہ میں ہوم اسکولڈ ہوں الحمدللہ. تو میرا تو بچپن سے سنگت ہی وہ لوگ رہے, اینڈ میں نے کیا کیا راز, کیا کیا سچ اور کیا کیا دیکھا ہے, میں آپ کو یہ بتا بھی نہیں سکتی تھی. اسی لیے اسی بیس پہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں, ابھی تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کس لیول کی کنڈیشننگ کی جا رہی ہے. اسی لیے تو میں یہ چاہتی ہوں, ہمارا مشن ہے یہ کہ آپ امپاور ہوں, اور ہم آپ کو ہماری بہت سی باتیں آپ کو وہی نظر آئیں گی جو کہ ایکچولی جن کی فاؤنڈیشن قرآن پاک اور احادیث پاک ہوں گی, یعنی اسلامک ٹیچنگ, اور آگے سائنٹیفک ایکسپلینیشن ہوں گی. لیکن آپ کو باتیں وہی سننے کو ملیں گی جو کہ معاشرے کا اپوزٹ ہوں گی, جو کہ متس توڑنے والی ہوں. جی تو یہ آپ نے جانا, آئی تھنک کہ آئی ہوپ آپ سمجھ پائیں گے کہ جن کو کنڈیشن کر دیا جاتا ہے انہیں کیسے ہینڈیکیپڈ کر دیا جاتا ہے, اور کیسے ان کے دماغ نہیں کام کرتے, کیسے وہ صرف پرفارم کرتے ہیں, اور کیسے ان کا انجام کیا ہوتا ہے. پتہ ہے کیا انجام ہوتا ہے ان کا؟ اگلی ویڈیو لاسٹ میں دیکھیے گا. آگے میں آپ کے ساتھ ایک سائنٹیفک ریسرچ شیئر کرنے لگی ہوں, ایک لیڈی کی جنہوں نے 8 سال ریسرچ کی, اینڈ بس کانوں کو ہاتھ لگانے والی بات ہے جو چیز ریزلٹس آئے اس کے اندر سے. تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. آئی ہوپ کہ کافی ایجوکیشنل رہی ہوگی اور کافی کچھ آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور کافی متس بریک ہوئے ہوں گے. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو, اینڈ اس کو ضرور لائک کریں, ضرور آگے شیئر کریں, اینڈ ضرور اس سیریز کے ساتھ کنیکٹیڈ رہیے. آگے بہت کمال ویڈیوز آنے والی ہیں. تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گی. جزاک اللہ. اللہ